अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में आपको पिछले 3 सालों के दौरान नश्र किए जाने वाले मोस्ट पॉपुलर पाकिस्तानी ड्रामास के बारे में बताएंगे। ये ड्रामास क्यों पॉपुलर हुए और किन अदाकारों की डायलॉग डिलीवरी, डायरेक्टर्स की महारत और राइटर के स्क्रीन प्ले ने अहम रोल प्ले किया, ये आप इस काउंटडाउन को देखकर जानेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल पाक ड्रामा टीवी को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल राज़-ए-उल्फ़त। राज़-ए-उल्फ़त पाकिस्तान का मोस्ट पॉपुलर सीरियल है। ये ड्रामा पिछले 3 सालों में मिलियंस व्यूज़ हासिल कर चुका है और टीआरपी स्केल पर इसकी रेटिंग 7.8 है। अपने ही घर से मिलने वाली बेजा सख्तियाँ और पाबंदियाँ इंसान की शख्सियत को कुछ इस तरह मुतासिर करती हैं कि ना तो उसके पास मोहब्बत रहती है और ना ही किसी के लिए एतबार। यही सब इस दिलचस्प कहानी में इंतहाई खूबसूरती से पेश किया गया है। ड्रामे की पहली ही किस्त ने नाजरीन की भरपूर तवज्जो हासिल की और आवाम की बड़ी तादाद इस सीरियल की कहानी में पूरी तरह डूबी रही। मारूफ अदाकार शहजाद शेख, यमुना ज़ैदी, कोमल अजीज़ खान, गौहर रशीद, अरीशा रज़ी, दानियाल अफजल खान, किरण हक, सीमी पाशा और जन्नान हुसैन के अलावा दीगर कई नामूर अदाकारों ने इस ड्रामे में अपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस से लोगों के दिल जीत लिए। ड्रामा सीरियल दीवानगी। दीवानगी मोस्ट पॉपुलर ड्रामा सीरियल्स में शामिल है। ये पाकिस्तान का 2020 में सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला सीरियल है, जिसने देखने वालों को मशहूर कर दिया। दीवानगी के मरकजी किरदारों में मारूफ अदाकार दानिश तैमूर और अदाकारा हिमा बुखारी जलवागर हैं। दीवानगी की कहानी एक लड़की नगीन फयाज के गिर्द घूमती है, जो अपनी मेहनत के जरिए गुर्बत की जंजीरों को तोड़कर जिंदगी में कुछ बनना चाहती है। बदकिस्मती के इन अंधेरों में इसकी मुलाकात मंसूर दुरानी से होती है, जो बहुत जल्द एक सियासतदान बनने वाला होता है और इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। ड्रामा सीरियल रकीब से। रकीब से का शुमार पिछले 3 सालों के सबसे मकबूल और पॉपुलर ड्रामास में होता है। ये बहुत ही मुख्तलिफ और मुनफरद कहानी है। ड्रामे की कहानी एक ऐसे डॉक्टर के गिर्द घूमती है जो 20 साल कबल अपना गांव छोड़कर शहर आ जाता है, जहां वो शादी करके एक पुरसुकून जिंदगी गुजार रहा होता है कि अचानक एक रात उसकी साबका महबूबा की आमद से सब कुछ बदल जाता है। इस कहानी में ड्रामा तो है, लेकिन साथ साथ सनसनी भी है। नुमान हिजाज और हदीका कियानी मेन रोल में है। ड्रामा सीरियल चुपके चुपके। चुपके चुपके एक पॉपुलर रोम कॉम है जो देखने वालों को अपने साथ बांध लेता है और शुरू से लेकर आखिर तक कोई ऐसा लम्हा नहीं आता जब मुस्कुराहट आपके चेहरे से अलग हुई हो। चुपके चुपके लाइट कॉमेडी ड्रामा था। इसकी सबसे खास बात तमाम के तमाम किरदारों की बेहतरीन और यादगार परफॉर्मेंस रही। बहुत अरसे बाद एक बेसाख्ता, म्यारी और मज़ेदार कॉमेडी देखने को मिली। आयजा खान ने हैरानकुन अदाकारी की और ख़ुद को साबित किया कि न सिर्फ सीरियस किरदार बल्कि कॉमेडी में भी इनके अंदर बेसाख्ता अदाकारी के जौहर मौजूद हैं। इनका किरदार 20-22 साल की गैर संजीदा खलंडरी सी लड़की का था। जो लोग ये कह रहे कि चेहरे पर मासूमियत नहीं थी, तो मासूम भोली भाली लड़की दिखाई भी नहीं गई, बल्कि शोख और खलंडरी लड़की दिखाई गई है। और एक लम्हे को भी नहीं लगा कि ये उछल कूद करती लड़की 2 बच्चों की माँ है। वेल्टन आयजा खान अपनी उम्र, शख्सियत और पुराने किरदारों की छाप से बिल्कुल अलग किरदार, जो यकीनन ड्रामे को पॉपुलर बना गया। ड्रामा सीरियल चौधरी एंड सन्स। चौधरी एंड सन्स 2022 की मोस्ट पॉपुलर लव स्टोरी है, जिसमें मज़ा का तड़का भी शामिल है। लेकिन स्टोरी की बात की जाए तो इसका कोई जोड़ ही नहीं। ड्रामा सीरियल चौधरी एंड सन्स में लाहौर और पंजाब की सकाफत के रंग बड़े ही दिलचस्प अंदाज में दिखाए गए हैं। ड्रामे के इब्तिदाई सीन्स में कुश्ती का अखाड़ा दिखाकर खालिस पंजाबियों को पुरजोश किया गया है। इस ड्रामे की कहानी में एक रिवायती मौजू को नए और अछूते अंदाज में मज़ाक के लवाजमात के साथ यूँ पेश किया गया है कि कहानी अपने इख्तिताम पर बहुत सी अस्बाक ज़िंदगी देती हुई नजर आई। इस सीरियल में मज़ा और जज्बात का भरपूर और हसीन इम्तजाज देखने को मिला। बिलाल चौधरी उर्फ बिल्लू चौधरी उर्फ बिल्लू बॉय का किरदार काबिल अदाकार इमरान अशरफ ने अदा किया। ये एक ऐसे नौजवान का किरदार है जो बेफिक्रा और मनमौजी इंसान है, जो अपनी तालीम और मुस्तकबिल के मामलात में शासी संजीदा नजर आता है। ड्रामा सीरियल दोबारा जिसका आगाज़ 2021 में हुआ और इसने ऑडियंस को अपने साथ इस तरह बांधा कि देखने वाले आखिरी किस्त तक ड्रामे के साथ जुड़े रहे। यही इस ड्रामे की मकबूलियत की वजह भी है। ड्रामे की कहानी सरबत नज़ीर ने लिखी है, जबकि इसकी हिदायत दानिश नवाज ने दी है। ड्रामे में हदीका कियानी के शौहर का इंतकाल हो जाता है, जिसके कई साल बाद वो खुद से कम उम्र लड़के से इश्क हो जाने पर उससे शादी रचाती है। ड्रामे में दीगर समाजी फरसूदा मसाइल को भी दिखाया गया है और इसे कहानी की वजह से काफ़ी सराहा जा रहा है।
ڈرامے میں حدیقہ کیانی کے علاوہ بلال عباس نے مرکزی کردار ادا کیا ہے، جن کی عمروں میں بہت بڑا فرق ہونے کے باوجود دونوں کو رومانوی جوڑی کے طور پر دکھایا گیا ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق لا روحانی عشق کی کہانی ہے، جس میں ہماری فیمس رائٹر کیسرا حیات نے انسان اور اللہ کے درمیان محبت کو دوسرے انسانی وجود سے گزرتے اور امر ہوتے دکھایا ہے۔ یہ الفاظ انہوں نے ڈرامے کے انوگریشن سرمنی کے دوران کہے۔ کہانی کا محور اس کے ٹائٹل عشق لا یعنی عشق کی نفی سے ظاہر ہے، جو اس کے 3 مرکزی کرداروں کی زندگی سے پردہ اٹھاتی ہے، جو ہر لحاظ سے ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ سجل علی نے شنایا کا کردار نبھایا ہے، جو ایک ہمدرد بہادر خاتون صحافی اور سماجی کارکن ہے۔ اذان سمیع خان نے اذلان کا کردار ادا کیا ہے، جس کا تعلق اشرافیہ کلاس سے ہے، لیکن وہ کامیاب بزنس مین ہونے کے ساتھ ایک خود پسند، مغرور اور خدا پر نا یقین رکھنے والا نوجوان ہے۔ اذلان اور شنایا کا تعلق دوستی سے شروع ہو کر محبت، شادی اور آخر میں عشق میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ تیسرا اور میرے نزدیک سب سے اہم یمنا زیدی کی جانب سے نبھایا گیا اسکا کا کردار تھا، جو ان لوگوں کی جدوجہد کی عکاسی کرتا ہے جو معاشرے میں نچلے طبقے سے تعلق رکھنے کے باوجود اپنی محنت اور خلوص سے کامیابیوں کی منازل طے کر لیتے ہیں۔ اسکا نے اپنے شفاف دل، خدا پر پختہ یقین، احسان مندی اور بے لوث محبت سے ناقابل تسخیر قلعے بھی فتح کر لیے۔ شنایا کی موت، اسکا کا ڈاکٹر بننا اور پھر اذلان سے کاغذی نکاح اس کہانی کے اہم موڑ تھے۔ ڈرامہ سیریل پریزاد ہر دور کا مقبول سیریل کہلائے گا۔ یہ ڈرامہ 2021 کو نشر ہوا تھا اور دنوں میں دیکھنے والوں کا دل جیت گیا۔ پریزاد صنفی طور پہ ایک المیہ پر مبنی ایک کہانی ہے، جو روایتی محبت کی مثلث کے گرد گھومتے ڈراموں سے کافی مختلف ہے۔ اس ڈرامے کا مرکزی کردار پریزاد احمد علی اکبر نے ادا کیا ہے، جو اچھوتے کردار ادا کرنے کی وجہ سے کافی شہرت حاصل کر چکے ہیں۔ یہ ایک باضمیر مرد کا کردار ہے، جس کے قول و فعل میں تضاد نہیں۔ وہ رحم دل بھی ہے اور مخلص بھی، جو مشکل وقت میں ہر کسی کی مدد ضرور کرتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے بہت سے دوست بھی ہیں اور دشمن بھی۔ اس ڈرامے کی کہانی کا محور پریزاد ضرور ہے، مگر اس میں رنگ اس کی زندگی میں آنے والی خواتین بنتی ہیں، جو اس کی سادہ طبیعت کی وجہ سے اس پر بھروسہ کرنے لگتی ہیں۔ ان میں ہر عورت کی ایک اپنی الگ کہانی ہے، لیکن ان تمام خواتین میں یہ قدر مشترک ہے کہ وہ تمام کی تمام کسی معاشرتی جبر کا شکار ہیں اور آزاد ہونا چاہتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل سنگ ماہ جو کہ ایک اہم سوشل ایشو پر مبنی ہے۔ اس ڈرامے کو پاپولر بنانے کے لیے صرف ایک نام کافی ہے، وہ ہے عاطف اسلم۔ چینل ہم ٹی وی پر نشر ہونے والے اس ڈرامے نے 6 ماہ تک شائقین کو اپنی طرف متوجہ کر رکھا۔ ڈرامے میں معاشرے کی برائیوں کی بھی نشاندہی کی گئی ہے۔ ڈرامے میں مرکزی کردار گلوکار عاطف اسلم نے ادا کیا، جبکہ نعمان اجاز، سمیہ ممتاز، ثانیہ سعید، کبریٰ خان، ہانیہ عامر، عمیر رانا اور زاویار نعمان نے بھی اداکاری کے جوہر دکھائے۔ مصطفیٰ آفریدی کی تحریر کردہ اس ڈرامے کی ہدایت کاری سیفی حسن نے دی۔ اس ڈرامے کی کہانی پاکستان کی قبائلی علاقوں کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامے کے مصنف مصطفیٰ آفریدی کا تعلق چونکہ خیبر پختونخوا سے ہے، اس لیے ان کے دونوں ڈراموں سنگ مرمر اور سنگ ماہ دونوں کی کہانی خیبر پختونخوا کے علاقے کے گرد گھومتی ہے، لیکن سب سے اہم یہ کہ ڈرامہ حق جیسی سماجی برائی کے گرد ہے۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت 3 سالوں کے درمیان نشر ہوئے ڈراماز میں سب سے پاپولر ڈرامہ سیریل ہے۔ جو انٹرٹینمنٹ کا دعویٰ ہے کہ ڈرامہ خدا اور محبت اس کے کامیاب ترین ڈراموں میں سے ایک ہے، اس کا ثبوت یوٹیوب پر اس کی ہر قسط کو ملنے والے کروڑوں ویوز سے بھی ہوتا ہے، لیکن اس کے ٹریجڈی بھرے اختتام سے تو ہر کسی کا دل ضرور ٹوٹ گیا ہوگا۔ عالی شان سیٹ، راحت فتح علی خان کی آواز میں عمدہ OST اور فیروز خان، اقرا عزیز، مرزا زین بیگ، جنید خان، نور الحسن، روبینہ اشرف، عثمان پیرزادہ، حنا خواجہ اور دیگر معروف اداکاروں کی موجودگی کی وجہ سے اس ڈرامے کو نہ صرف پاکستان بلکہ بھارت سمیت دنیا بھر میں دیکھا گیا۔ فرحات نامی ایک غریب لڑکے کو امیر سعدی اور پیروں کے خاندان کی لڑکی ماہی سے ایک شادی کی تقریب میں پیار نہیں بلکہ عشق ہو جاتا ہے، لیکن غریبی اور رتبے کی دیوار حائل ہونے کے بعد فرحات عشق کا جوک لے کر ایک مزار کا مچاور بن جاتا ہے اور بالآخر ظالم سماج کی جانب سے کیے گئے ستم کے بعد مزار پر ہی موت کو گلے لگا لیتا ہے اور اسے مرتا دیکھ کر ہیروئن کی بھی روح پرواز کر جاتی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن، جو کہ پاپولر ڈراماز آف 3 ایئرز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔